हमारे चैनल से जुड़ने के लिए अभी सब्सक्राइब करें। भूखा तड़प तड़प के मरा, हुसैन भूखा तड़प तड़प के मरा। तू फतवे देता बिरयानी की डेगे सजाओ मुहर्रम के महीने में, जितना अच्छा दस्तरखान होगा उतना ज्यादा सवाब मिलेगा। दस्तरखान सजाओ, ये गम बनाने का अंदाज है, ये मातम करने का अंदाज है। अरे मेरा बाप अगर मर जाए और तुम उसमें गम में शरीक होते हो तो मैं खाना नहीं खाऊं तो तुम भी नहीं खाओ, ये है गम। अरे आपके बाप मर जाए तो मैं आपके गम में शरीक होना चाहता हूं। क्या आपका कारोबार बंद है तो क्या मैं अपना कारोबार चालू करूंगा? नहीं नहीं, आपका काम बंद है तो मैं भी रखूंगा, तभी तो गम होगा। आप भूखे तो आपके सामने मैं भी न खाऊं, तभी तो ये होगा कि मैं आपके गम में शरीक हूं। हुसैन तो करबला के मैदान में प्यासा तड़प तड़प के मरा। हुसैन तो करबला के मैदान में प्यासा तड़प तड़प के मरा। ओ लोगों, तुम रास्तों में जाम लगा लगा कर शरबत के जाम पिलाओ, तुम शरबत पिलाओ। जरा मुझे बताओ, किसी का बाप मर जाए और तुम खाना लुटाओ, ये खुशी मनाने का बहाना नहीं है तो और क्या है? लबो लहजा देखिए आपने, हुसैन प्यासा तड़प तड़प के मर गया, इसकी जबान से शहीद लफ्ज नहीं निकल रहा है। मगर मौलवी इस्माइल दहली को शहीद बोलना कभी नहीं बोलते। मौलवी इस्माइल दहली बालाकोट में जो हमारे अब्बा जान दादा जान के हाथों मरा था पठानों के, हमारे बाप दादाओं ने इसका काम तमाम किया था, यूसुफ जई पठानों ने। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी यूसुफ जई पठान कबीले से। तो उसको जब बालाकोट में मारे थे पठानों ने, पट्टा अंग्रेजों की तरफ से आया था, उसको शहीद बोलना नहीं छोड़ते साहब। मगर नवासे रसूल के लिए लबो लहजा देखिए, शहीद जबान से नहीं निकल रहा है। क्या जुमले निकले? हुसैन करबला में प्यासा तड़प तड़प के मरा। कसम खुदा की, न हुसैन तड़प तड़प के मरा न प्यासा मरा, वो तो आबे कौसर के जाम से सैराब हो रहा था। तुम क्या समझोगे हिकमत? तुम्हें क्या पता हो क्या रहा था वहां? उसके लिए आंखें चाहिए वैसी नूरानी बीनाई वाली मोहब्बत वाली आंखें चाहिए। अब उसके बाद दूसरा पस मंजर उसका क्या कहता है? कहता है वो तो प्यासा तड़प तड़प के मरा, तुम शरबतों के सबीले लगाते हो, जाम पिलाते हो, देगे पकाते हो, न्याज और फातिया करते हो। गम मनाने का ये अंदाज है। गम का अंदाज तो ये है कि मेरा बाप मर जाए तो मैं भूखा हूं तो तुम भी भूखा रहो। सवाल ये देखिए, मैं अहले तशरीह हज़रात से बिल्कुल साफ तौर पे कह दूं, चूंकि ये अहले सुन्नत का स्टेज है और हमें हक है कि हम अपना मौक़िफ़ जाहिर करें, और हम आपके मौक़िफ़ के ताल्लुक में आड़ में नहीं आते। आपका अपना मनहज है, आपका तरीका है, आप उसको करें, हम उसके मामले में कुछ बोलना भी नहीं चाहते। हमारे मनहज के एतबार से इमाम हुसैन का मातम जिंदा जो है जायज़ नहीं है। उसकी वजह यह है कि हम इमाम पाक को जिंदा मानते हैं और हमारे नज़दीक हमारे उलमा का हुक्म है कि जिंदों का मातम ना किया जाए। मैं मादरत से कह रहा हूं, कोई अहले तशरीह को बुरा मानने की जरूरत नहीं भाई। जैसे आपका अपना मनहज है, हमारा अपना मनहज है, लेकिन बहरहाल हम और आप इस मामले में एक तो है कि आप भी हुसैन के नाम लेवा है, हम भी हुसैन के नाम लेवा है। बात तो इन खबीसों की हमको करना है कि जो अहले बैत के ही मुनकिर है, ये खारजी नस्ल है, इनसे तो ताल्लुक ही बड़ा मामला है। तो बहरहाल देखिए, हमारे यहाँ ये है कि 3 दिन से ज्यादा किसी का शोक जायज नहीं। अल्लाह के रसूल की सरी हदीस सरकार ने कहा कि कोई मर जाए तो उसका 3 दिन से ज्यादा शोक जायज नहीं। इमाम अली मकाम को 1400 साल हो रहे हैं। जर्जिस कहता है गम मनाना चाहिए, तो तू क्यों नहीं मनाता भाई? क्या अहले हदीस? ये अहले हदीस है, शिया नहीं है। शिया होता तो हम इसका बात भी नहीं करते, भाई तेरा मौक़िफ़ है छोड़ दो। ये अहले हदीस है। अहले हदीस के नजदीक जब इमाम हुसैन के जिक्र की मजलिस कायम करना ही जायज नहीं, तो फिर गम मनाना कहां से जायज हो गया तेरे? और अगर है तो तुमने मजलिस करना चाहिए, तुम क्यों नहीं करते? तो हम तो इमाम अली मकाम के नाम से न्यास करते हैं, उनके नाम से सबीले लगाते हैं। और सबीले क्यों लगाते इसकी वजह बता दूं? कभी आपने तस्वुर किया भाई ये सिस्टम क्यों जारी हुआ कि हम पानी की सबीले लगाते हैं? यहां से वहां तक सबीले लगी है, पिंडाल लगी है, शरबत बट रहे हैं, पानी बट रहे हैं, क्यों? इमाम हुसैन को आपके सवाब की जरूरत नहीं है, वो तो आपको बख्शवाएंगे, आप क्या उनको बख्शवाओगे? वो आपकी शफाअत करेंगे। ये सबीले क्यों लगाते हैं आप? अगर कोई ये कहता है कि साहब इमाम हुसैन को सवाब पहुंचाना है और सवाब बढ़ेगा तो उनका मकाम बढ़ेगा, जी नहीं, उनका मकाम तो वह है कि कयामत तक के साजिदीन में लिख दिए गए हैं। सजदे में सर गया तो अब तक उठा ही नहीं है, हर लम्हा उनके सजदे में है। वो नहीं है, वो तो है बहरहाल कि हम उससे हजरत इमाम हुसैन का कुर्ब हासिल करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि अल्लाह उससे राजी हो जाए, ये एक पस मंजर। लेकिन दूसरा मैं बताऊं कि हम क्यों लगाते हैं सबील।
ہمارے بزرگوں نے سبیلوں کا سسٹم اس لیے جاری کیا کہ جب جب سبیلیں لگتی ہیں اور ایک ایک پیالے پانی کے اور شربت کے تقسیم ہوتے، ہر پیالے کے عوض یزید کی ایک موت ہوتی ہے۔ سبحان اللہ۔ ان کا باپ یزید مرتا ہے، اور کیسے مرتا ہے؟ یہ حسینی شربت اور پیالے اور سبیلے لگا کر پانی پلا کر بتاتے، یزید خبیث مردود پلیس، سن تو نے کربلا پہ 72 لوگوں پر پانی روک رکھا تھا 3 دن، دیکھ تو اس وقت 22,000 کی تعداد میں تھا، وہ مظلوم 72 تھے، تو نے پانی روکا، آج تو 22,000 میں نہیں، تیرا نام لینے والا کوئی نہیں، تیرے نام پر کوئی ایک گلاس پانی دینے والا نہیں، مگر آج ہزاروں حسینی یہ پانی پلا کے بتا رہے ہیں کہ یزید پلید، تو نے حسینیوں پر ایک پیالہ پانی روکا تھا، آج قسم خدا کی یہ حسینی کسی کو پیاسا رہنے نہیں دیں گے، آج کسی کو پیاسا رہنے نہیں دیا جائے گا، سب کو سبیلیں پلائی جائیں گی۔ اور سبیل سے چڑ کیوں ہے ان کو؟ پہلے ایک فتویٰ دکھا دوں ایک خبیث کا، اس کے بعد پھر میں اس کا پس منظر بتاؤں گا۔ آئیے یہ کتاب دیکھیں آپ، اس کا نام ہے فتاوی رشیدیہ، دکھائیے بھائی۔ یہ دیوبند کے ایک بہت بڑے عالم جناب مولانا رشید احمد گنگوہی کی لکھی ہوئی ہے۔ ان کے عقیدے کا دوگلا پن دیکھیے آپ، جب اللہ کسی کا دین لیتا ہے نا تو عقل سلب کر لیتا ہے، عقل چھین لیتا ہے ان کی۔ دیکھیے اس کی کیسے عقل چھینا رشید احمد گنگوہی کی، جو دیوبند کے بہت بڑے عالم، اشرف علی تھانوی کے استاد، اور تبلیغی جماعت جنہوں نے بنائی تھی مولانا الیاس کاندھیلوی ان کے پیر صاحب ہیں، ان سے مرید ہوئے تھے یہ۔ مکتبہ تھانوی دیوبند یوپی سے کتاب چھپی ہے، صفحہ 139 پہ پوچھا گیا محرم میں، سوال ہوا ان سے، محرم میں عشرہ وغیرہ کے روز شہادت کا بیان کرنا، معاشار با روایت صحیحہ یا بعض ضعیفہ بھی، ونی سبیل لگانا اور چندہ دینا اور شربت دودھ بچوں کو پلانا درست ہے یا نہیں؟ ان سے سوال ہوا کہ محرم میں امام حسین کی مجلس قائم کرنا اور صحیح روایتیں بیان کرنا، یعنی اس میں جھوٹی روایتیں نہیں، جو کربلا میں ہوا وہ صحیح روایتیں بیان کرنا، سبیل لگانا پانی کی، اس میں چندہ دینا، بچوں کو دودھ پلانا، یہ جائز ہے یا نہیں، درست ہے یا نہیں؟ جناب جواب کیا دیتے ہیں؟ کہتے ہیں محرم میں ذکر شہادت حسین علیہ السلام کرنا اگرچہ با روایت صحیحہ ہو، یا سبیل لگانا، شربت پلانا، یا چندہ سبیل اور شربت میں دینا، یا دودھ پلانا، سب نادرست اور تشبہ روافد کی وجہ سے حرام ہے۔ کہتے شیعوں سے مشابہت ہوتی ہے، کیونکہ یہ سب کام شیعہ کرتے ہیں، امام حسین کا ذکر کرتے ہیں، سبیل لگاتے، شربت پلاتے، تو شیعوں سے مشابہت ہوں گی، اس لیے یہ حرام ہے۔ اور اس میں ایک جملہ کیا لکھا؟ امام حسین کی شہادت کا ذکر کرنا اگرچہ صحیح روایت کے ساتھ ہی کیوں نہ ہو، اس میں جھوٹی روایتیں بیان نہ بھی کی جائے تب بھی جائز نہیں، تب بھی حرام ہے، صحیح روایت کے ساتھ بھی بیان نہیں کر سکتے۔ ارے حسین تو بہت بڑی بات ہے یار، حسین تو ولیوں کے سردار ہے۔ روایتوں میں تو یہ آیا کہ عند ذکر الصالحین تنزل الرحمہ، جہاں اولیاء کا ذکر ہوتا ہے وہاں رحمت الہی اترتی ہے، تو جہاں ولیوں کا ذکر وہاں رحمت اترے، جہاں ولیوں کے سردار حسین پاک کا ذکر ہو۔ اب یہ فتوے کا دوگلا پن یہاں صاف لکھ دیا انہوں نے کہ سبیل لگانا جائز نہیں، دودھ پلانا جائز نہیں، صحیح روایت سے محرم کا بیان کرنا بھی جائز نہیں، مگر اسی کتاب میں اب دوگلا، وہی کتاب ہے، کتاب بدلتی نہیں ہے ان کی، اسی کتاب کا صفحہ بدلتا ہے۔ یہ صفحہ 139 پہ تھی عبارت، اسی کتاب کے صفحہ 576 پر دیکھیے جناب سے ایک سوال ہوتا ہے، ہندو جو پیاؤ پانی کی لگاتے ہیں سودی روپیہ صرف کر کے، سودی یعنی بیاج کا روپیہ، مسلمانوں کو اس کا پانی پینا درست ہے یا نہیں؟ جواب دیا اس پیاؤ سے پانی پینا مذائقہ نہیں۔ غیر مسلم جو پیاؤ لگاتے، پیاؤج بولتے ہیں نا آپ لوگوں کے یہاں بھی، ہندی ورڈ ہے پیاؤ، وہی سبیل کے معنی میں آتا ہے، سبیل کو ہندی میں پیاؤ بولتے، ہندو لوگ پیاؤ لگاتے، چلو ہندو لگائے، اس کا پانی پینا ہمارے نزدیک بھی ناجائز نہیں ہے، پانی اگر پاک و طاہر ہو، مگر اس میں ایک جملہ سوال کرنے والا بڑھا رہا ہے، کہہ رہا ہے جس مال سے پانی پلایا جا رہا ہے وہ سودی بیاج کے پیسوں کا ہے، اب بیاج حرام ہے۔ جناب محقق صاحب جواب دیتے جائز ہے۔ ان جاہل وقت سے کوئی پوچھے کہ سودی روپیے کا ہندو کا لگایا ہوا پیاؤ کا پانی جائز ہے، اور حسین پاک کا مسلمان لگائے، پاک پیسوں سے لگائے، طیب طریقے سے پلائے، اچھے طریقے سے پلائے، محبت میں پلائے، حسین کی محبت میں پانی دے، وہ کیسے ناجائز ہے؟ اصل میں چڑ سبیل سے نہیں ہے، ذکر حسین سے، اہل بیت سے چڑ۔ پس منظر کو سمجھیے، اور یہ سبیل ایک آڑ ہے۔ آپ سوچیں کہ سبیل سے کیا تعلق، میں بتاتا ہوں۔ دیکھیے آپ میں یہ جلسہ بہت بڑے بڑے لوگوں نے رکھا،
माशाल्लाह हमारे ताहिर कादरी साहब उम्र से लग रहे हैं, मेरे ख्याल से 35-36 के तो होंगे, हजरत ज्यादा ही है, 40 के होंगे, 40 के, चलिए माशाल्लाह 40-25 साल 45 साल के, 45 साल के भी लोग हैं इसमें। इन सब से पूछिए कि जब आप छोटे थे तो क्या करते थे। हर वो जो मछली से मुनक्किद कर रहा है उससे आप पूछेंगे जब आप छोटे थे तो क्या करते थे, तो बताएंगे कि हम छोटी छोटी सबीलें लगाते थे। ये बच्चों का मामूल होता है हमारे यहाँ। बॉम्बे में मैंने देखा, बॉम्बे में बहुत मामूल है, छोटे छोटे बच्चे जगह जगह सबीले लगाते, शरबत बांटते हैं। छोटे छोटे बच्चे वो आपस में चंदा जमा करते हैं और पानी की मटके ला देंगे, वो कूजे रख देंगे, सबीले बांट रहे हैं। तो इन्होंने गौर किया इन खबीज वहाबियों ने कि ये बच्चे क्या करते हैं, ये उनको इतना शऊर तो होता नहीं है उस वक्त, उतना समझता नहीं है, लेकिन मोहब्बत में मोहरम आए लगा दिया सबील। अब सबील लगा रहे हैं, हुसैन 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 कर रहे हैं, हुसैन हुसैन कहते कहते जवान हो गए। अब जब जवान हुए तो बचपना था, हैसियत छोटी थी तो सबीलों तक मामला था, बड़े हुए तो बात सबील से बढ़कर अब कहां तक बढ़ी, जलसों तक, मजलिसों तक। तो अब हुसैन का जिक्र हो रहा है तो कहा जड़ ही काट दो। अगर जड़ काट देंगे तो ये हुसैन का जिक्र बंद हो जाएगा, अगर सबील रोक देंगे तो बच्चे सबील नहीं लगाएंगे, सबील नहीं लगेंगी तो हुसैन का जिक्र नहीं होगा, हुसैन का जिक्र नहीं होगा तो बड़े हो जाएंगे और हुसैन को जानेंगे और पहचानेंगे तक नहीं। तो जड़ काटो, यह है इनकी प्लानिंग। तो इसलिए वहां से इन्होंने बुग़्ज़ व इनात का जो है अपना इजहार किया। और उसके बाद फिर तसव्वुर क्या दिया, जबकि जनाब खुद एक तरफ कहते हैं, देखिए दोगलापन देखे, रसूलुल्लाह की हम मिलाद मनाते तो वहां कहते गम क्यों नहीं मनाते, उस दिन विसाल भी हुआ। फिर अगर आप किसी का गम मनाओ तो कहते गम मनाना जायज नहीं, गम क्यों मनाते हो, यानी वहीं के वहीं दोगलापना। अब मेरा जर्जिस कह रहा है कि साहब गम तो ये है कि तुम भी कुछ खाओ ना पियो, तो भाई तू क्यों हुसैन को तू नहीं मानता क्या, तो तू क्यों नहीं 10 दिन भूखा प्यासा रहता, तू फाके कर। और दूसरा जो उसने तनकीद की कि हुसैन प्यासा तड़प तड़प के मर गया, मैं एक शेर में जवाब दे रहा हूं, बातें मुझे बहुत आगे दूर तक ले जानी है। हजरत बाबा सरवर शाह ताजी का नाम सुनाऊंगा आपने, सरकार ताजुल औलिया की तरबियत याफ्ता है। 2 मिसरों में उन्होंने फलसफा समझा दिया करबला का ना हुसैन तड़प के मरा, न मजबूर था, न बेबस था। हुसैन की तो आलम ये था, इमाम अली मकाम की शान तो ये थी कि आवाज दे तो साक़िए कौसर निकल पड़े, आवाज दे तो साक़िए कौसर निकल पड़े, चाहे तो फरात खैमे से निकल पड़े, चाहे तो फरात खैमे से निकल पड़े। ये इम्तिहाने सब्रे हुसैन है सरवर, ये इम्तिहाने सब्रे हुसैन है सरवर, उंगली जमी पे रख दे तो समंदर निकल पड़े। नारे हुसैन, नारे हुसैन।